बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामीन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब अल्लाह ताला के फजल व करम से ठीक ठाक और खुश होंगे। मोहतरम सामीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सूरतुल हज की आयत नंबर सूरतुल हज की आयत नंबर 65 का तर्जमा लफ्ज़ी व बामुहावरा। ठीक है, आज की वीडियो का हमारा जो टॉपिक और उन्वान है वो है सूरतुल हज की आयत नंबर 65 का बामुहावरा और लफ्ज़ी तर्जमा। ठीक हो गया? तो प्यारे बच्चों, इससे पहले कि हम अपनी वीडियो का आगाज़ करें, दुरूद पाक पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आयत मुबारक मैं पहले यहाँ पे लिख लेता हूँ, उसके बाद फिर हम इंशाअल्लाह इसका तर्जमा करेंगे। अलम तरा अन्नल्लाह सख्खरा लकुम मा फिल अर्दी। हम थोड़ी जो आयत मुबारक है उसका थोड़ा थोड़ा हिस्सा लिखते हैं ताकि आपको तर्जमा समझने में आसानी रहे। ठीक हो गया? ये है हमारे पास आयत मुबारक का थोड़ा सा हिस्सा। आप लोगों को उम्मीद करता हूँ कि नज़र आ रही होगी। ठीक है। ये जो आपको अलिफ नज़र आ रहा है इसका मतलब होता है क्या। इसको हम उर्दू में और अरबी में हुरूफ इस्तिफ़हामिया कहते हैं, और इंग्लिश में आप इसको इंटरोगेटिव कहते हैं, मतलब क्वेश्चन मार्क जिसमें हम कहते हैं। जैसे अब यहाँ पे सवाल किया गया है कि क्या। ठीक है, तो क्या के बाद आपको पता है कि सवाल ये निशान आता है। उसके बाद है तारा। तारा का मतलब होता है तुमने देखा। ठीक है, वैसे तारा का मतलब होता है देखा। यहाँ पे लफ्ज़ ता भी आ रही है, तो ता के तर्जमे को हम जो है वो तुम में इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, अलम तारा, क्या तुमने, बल्कि हमने लम का तर्जमा नहीं किया। लम का तर्जमा होता है नहीं। ठीक है, लम का तर्जमा क्या होता है? नहीं। तो आ का तर्जमा हो गया क्या, लम का तर्जमा नहीं, और तारा का तुमने देखा। तो इसको मिला के लिखेंगे तो इसका तर्जमा क्या बन जाएगा। मैं बात साथ साथ बामुहावरा भी लिख देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी रहे। क्या तुमने नहीं देखा, क्या तुमने नहीं देखा। ठीक है, या ये इसका पहला तर्जमा। अगर आप इसको यूं भी लिखना चाहें, इसको पहले ले आएं और इसको दूसरे नंबर पर, क्या नहीं देखा तुमने। ठीक है, अब इन दोनों में से जो भी आपको आसान लगता है आप वो तर्जमा कर सकते हैं। अलम तरा, क्या आपने नहीं देखा, क्या आपने नहीं देखा, क्या तुमने नहीं देखा। ठीक हो गया? उसके बाद है अन्ना। अन्ना का तर्जमा हमेशा कुरान मजीद में कहीं पे भी ये लफ्ज़ आ जाए इसका तर्जमा बेशक होता है इन्ना लफ्ज़ आ जाए या लफ्ज़ अन्ना आ जाए, इन दोनों का तर्जमा हम बेशक करते हैं और बेशक ही करेंगे। ठीक है, अल्लाह, अल्लाह का तर्जमा तो अल्लाह तबारक व तआला ही रहेगा। ठीक है, अल्लाह ताला। उसके बाद है आगे अल्लाह ने फरमाया सखारा, सखारा। ठीक है, सखारा मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, नीचे तवज्जो कीजिएगा। आप वीडियो को ध्यान से देखें ताकि आपको तर्जमा समझने में आसानी रहे। ठीक है, सखारा। तो सखारा का मतलब एक तो ये होता है कि मुसख्खर कर दिया, मुसख्खर कर दिया। सखरा का मतलब होता है ताबे कर दिया, सखरा का मतलब होता है ताबे कर दिया। अब मुसख्खर का मतलब ये हो गया कि वो जो भी चीज़ है वो आपके लिए अल्लाह ने बनाई है, वो आपके ताबे होगी। ठीक है, उसके बाद है आगे लकुम। आगे क्या आ रहा है? लकुम। लाम का तर्जमा क्या होता है? के लिए। और आगे नीचे आ रहा है कुम। कुम का तर्जमा होता है तुम या तुम्हारे, तुम या तुम्हारे। तो लकुम का हम मिला के तर्जमा करेंगे तो क्या बन जाएगा? तुम्हारे लिए। क्या तर्जमा बन जाएगा?
तुम्हारे लिए, क्या बन जाएगा, तुम्हारे लिए। अलम तरा, क्या नहीं देखा आपने, अन्नल्लाह, बेशक अल्लाह तबारक व ताला ने, ठीक है, सख्खर लकुम, सख्खर लकुम, ताबे कर दिया है तुम्हारे लिए, ठीक है, ये समझ आ रही ना आप लोगों को, ताबे कर दिया है तुम्हारे लिए, या आप पहले इसको तर्जमा में लेकर आ जाएं, तुम्हारे लिए ताबे कर दिया है, मुसख्खर कर दिया है, ठीक है। मैं यहाँ पे ऊपर लिख देता हूँ, आगे आपको समझ आ रही है। मीम अलिफ मा, माँ का तर्जमा हम करते हैं जो, या माँ का तर्जमा हम करते हैं नहीं। माँ का तर्जमा क्या करते हैं, जो या नहीं। और फी का तर्जमा हम करते हैं में। और अल अर्ज का तर्जमा क्या होता है, ज़मीन। अल अर्ज का तर्जमा क्या होता है, ज़मीन। अलम तरा, क्या आपने नहीं देखा, अन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ने, सख्खरा, मुसख्खर कर दिया है, लकुम, तुम्हारे लिए, मा, जो, फिल अरदी, ज़मीन में है, ठीक है। ये देखें, इन तीनों को अगर हम मिला के लिखें तो हम ये लिख सकते हैं, हम यहीं पे लिख लेते हैं, यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा आप लोगों को, यहाँ पे तवज्जो कीजिएगा, मैं इसका तर्जमा लिखने लगा हूँ, ये, ठीक है। आप लोगों को अब समझ आ रही होगी कि मैंने किसका तर्जमा किया है, ठीक है। ये चलो हम यूं कर लेते हैं, ठीक है। मा फिल अर्दी, जो ज़मीन में है, जो ज़मीन में है। अलम तरा, दोबारा देखें, अलम तरा, क्या आपने नहीं देखा, अन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला ने, अलम तरा, क्या आपने नहीं देखा, अन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला ने, सख्खर लकुम, मुसख्खर कर दिया है तुम्हारे लिए, मा फिल अर्दी, जो ज़मीन में है, मा फिल अर्दी, जो ज़मीन में है। यहाँ तक समझ आ गई। अब हम इस आयत मुबारका का बकिया हिस्सा लिख लेते हैं और उसको हल करने की कोशिश करते हैं। अलम तरा, क्या आपने नहीं देखा, अन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला ने, सख्खर लकुम, मा फिल अर्दी, जो कुछ ज़मीन में है तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दिया। उसके बाद आगे अल्लाह तबारक व ताला ने इरशाद फरमाया, वल फुल्का तजरी, वल फुल्का तजरी फिल बहरी बि अमरिही, वल फुल्का तजरी फिल बहरी बि अमरिही। मैं इराब लगा रहा हूँ, वल फुल्का तजरी फिल बहरी बि अमरिही, ठीक है, बि अमरिही। इसके बाद हम इसका तर्जमा करते हैं, वाव, वाव का तर्जमा हो जाएगा और फुल्क, फुल कहते हैं कश्तियों को, फुल किसको कहते हैं, कश्तियाँ या कश्तियों को। वल फुल का, अब नीचे बा मुहावरा, ठीक है, नीचे बा मुहावरा तर्जमा, वल फुल का, और कश्तियाँ, और कश्तियाँ, ठीक है। तजरी, तजरी का मतलब जारी भी हैं, ठीक है, तजरी का मतलब चलती हैं। मैं अगर आपसे कहता हूँ कि पानी चल रहा है तो भी बात ठीक है, मैं अगर आपसे ये बात कहता हूँ कि पानी जारी है तो भी बात ठीक है। तो वल फुल्का और कश्तियाँ तजरी चलती हैं, तजरी चलती हैं, ठीक है। फ़ी का तर्जमा क्या आता है, अभी हमने पीछे पढ़ा, फ़ी का तर्जमा होता है में। और अल बहर कहते हैं समंदर को, अल बहर किसको कहते हैं, समंदर को, ठीक है, किसको कहते हैं, अल बहर, समंदर को, ठीक है। उसके बाद है बि अमरिही। अब सबसे पहले आपको ये ही नज़र आ रहा है, इस ही का तर्जमा क्या होता है, उस, उस, उसका या उसकी, ठीक है, या उसके। अब इन तीनों में से जो भी तर्जमा हमें सूट लगेगा, जो हमें मौका महल की मुनासिबत से ठीक लगेगा, हम वो तर्जमा कर लेंगे, ठीक है। वल फुल्का और कश्तियाँ तजरी चलती हैं, वल फुल्का और कश्तियाँ तजरी चलती हैं, फिल बहरी, समंदर में, ठीक है। यहाँ पे में आ रहा है ना, तो हम इसको को नहीं करेंगे, समंदर में, ठीक है। बि अमरी ही, अब ही का मतलब होता है उसके, ठीक है, उसके। अमर का मतलब क्या हो जाएगा, काम, और अमर का मतलब क्या होता है, हुक्म। अब यहाँ पे हम इसका तर्जुमा क्या करेंगे, हुक्म।
والفلک اور کشتیاں تجری چلتی ہیں فی البحری سمندر میں بیامرہ اس کے حکم سے. اب دیکھیں یہاں پہ میں با محاورہ ترجمہ لکھنے لگا ہوں. اور کشتیاں اس کے حکم سے. ٹھیک ہے. اب اس میں اس کے مراد کون ہوتا ہے؟ اللہ. اور کشتیاں اس کے حکم سے سمندر میں چلتی ہیں. اور کشتیاں اس کے حکم سے سمندر میں چلتی ہیں. ایک ترجمہ اس کا یہ بن سکتا ہے. دوسرا ترجمہ میں یہاں پہ لکھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی رہے. دیکھیں، اور کشتیاں اس کے حکم سے سمندر میں چلتی ہیں. اور پہلے ہم اس کا کر لیتے ہیں. اور اللہ کے حکم سے سمندر میں کشتیاں چلتی ہیں. ٹھیک ہے. اور اللہ کے حکم سے سمندر میں کشتیاں چلتی ہیں. ٹھیک ہے. والفلک تجری فی البحر، والفلک اور کشتیاں تجری چلتی ہیں فی البحر سمندر میں بامرہ اس کے حکم سے. ٹھیک ہے. اس کے حکم سے. یہ دیکھیں یہاں پہ لکھا ہوا ہے اس کے حکم سے. ٹھیک ہو گیا. امید ہے سمجھ آ رہی ہوگی آپ لوگوں کو. اس کے بعد ہم اس آیت مبارکہ کے اگلے حصے کی طرف چلتے ہیں. ساتھ ساتھ دل میں درود پاک ضرور پڑھتے رہا کریں، اس کا بہت زیادہ فائدہ اور ثواب ہوتا ہے. آگے اللہ نے فرمایا وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ. ٹھیک ہے. اللہ بِإِذْنِهِ. آپ لوگوں کو آیت مبارکہ نظر آ رہی ہوگی. میں اعراب لگا دیتا ہوں. وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ إِلَّا بِإِذْنِهِ. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ ہم ترجمہ کرتے ہیں. واو کا ترجمہ کیا ہو جائے گا؟ اور. واو اور یا کا ترجمہ وہ. وا کا ترجمہ اور یا کا ترجمہ وہ. اور وہ یمسکو. امسکا یمسکو میرا مطلب روکنا. اور وہ روکنا یا روکے. اور وہ روکے ہوئے ہے. السماء آسمان کو. اور وہ روکے ہوئے ہے آسمان کو. ٹھیک ہے. یہ ہو گیا لفظی ترجمہ. اور با محاورہ اس کا ترجمہ کیا بنے گا؟ اور اس نے آسمان کو روکا ہوا ہے یا روکے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس نے آسمان کو روکا ہوا ہے یا روکے ہوئے ہے. ان، یہ والا ان آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کا ترجمہ ہوتا ہے یہ کہ. اور اس کو ہم عربی زبان میں حروف ناصبہ بھی کہتے ہیں. حروف ناصبہ. ٹھیک ہے. زبر دینے والے حروف. اور اس کا ترجمہ ہوگا ان یہ کہ. ٹھیک ہے. تقع وہ گر پڑے. علی. ٹھیک ہے. ہم یہاں پہ لکھ لیتے ہیں علی الارض الا باذنہ. علی کا ترجمہ ہوتا ہے پر. اور الارض کا ہم نے ابھی پیچھے پڑھا زمین کو کہتے ہیں. اللہ کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ مگر. اور یہ جو آپ کو با نظر آ رہی ہے اس کا ترجمہ ساتھ بھی ہوتا ہے اور اس کا ترجمہ بسبب بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور اذن یہ والا اذن اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اجازت، حکم نامہ. اجازت یا حکم نامہ. اور ہی کا تو آپ نے ابھی پڑھا تھا. اس کی اگر ہم اجازت کریں گے تو اس کی اجازت، اگر ہم حکم نامہ کریں گے تو اس کا حکم نامہ. ٹھیک ہے نا. اب دیکھیں وَيُمْسِكُ اور اس نے روکا ہوا ہے یا اس نے روکے ہوئے ہے السماء آسمان کو ان یہ کہ تقع وہ گر پڑے علی الارض. دیکھیں یہاں پہ ہم نے لکھا ہے علی الارض
زمین پر الا باذنی مگر اس کی اجازت مگر اس کی اجازت کے ساتھ مگر اس کی اجازت کے ساتھ ٹھیک ہے وَيُمْسِكُ اور اس نے روکا ہوا ہے اور اس نے روک رکھا ہے السماء آسمان کو ان تقع علی الارض زمین پر گرنے سے ٹھیک ہے یہ بامحاورہ ترجمہ زمین پر گرنے سے اللہ نے آسمان کو روکا ہوا ہے زمین پر اللہ نے آسمان کو گرنے سے روکا ہوا ہے الا باذنی مگر اس کے حکم سے مگر اس کی اجازت کے ساتھ ٹھیک ہو گیا امید ہے اس آیت کے اس حصے کا بھی آپ کو پتہ چل گیا ہوگا اور اس کی سمجھ بھی آ گئی ہوگی ہم اس آیت کے اگلے حصے کی طرف چلتے ہیں اب یہ مت سمجھیے گا کہ ویڈیو جو ہے وہ بڑی ہو رہی ہے چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سمجھانا جو ہے وہ مقصود ہوتا ہے مطلب بات اچھے طریقے سے اگر سمجھ آ جائے تو وہی بہتر ہوتی ہے چاہے وہ ویڈیو کی لینتھ تھوڑی سی بڑی بھی ہو جائے اس میں کوئی حرج نہیں ہے آپ بہرحال اپنے ترجمے پہ غور کریں ترجمے پہ فوکس کریں تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی رہے میں کوشش تو کرتا ہوں کہ لفظی ترجمہ بامحاورہ ترجمہ کے ساتھ ساتھ آپ کو اس کی تھوڑی سی گرامر بھی بتا دوں تاکہ یہ بعد میں بھی آپ کے کام آئے بہرحال وہ تو آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس کو کیسے لے رہے ہیں اور کیسے سیکھ رہے ہیں میں تو اپنا کام کر رہا ہوں اور کرتا ہی رہوں گا ٹھیک ہے آیت کا اگلا حصہ ان اللہ بالناس لرؤوف رحیم ٹھیک ہے یہ تو بہت ہی آسان ہے ابھی ہم نے پیچھے پڑھا تھا نا انا کا ترجمہ کیا ہو جائے گا بے شک اللہ کا ترجمہ اللہ بالناسی با کا ترجمہ پر بھی اور با کا ترجمہ ساتھ بھی اور الناس کس کو کہتے ہیں لوگوں کو بے شک اللہ لوگوں پر ٹھیک ہے اب یہ آپ کو لام نظر آ رہا ہے ٹھیک ہے اسلام کا ترجمہ کیا ہوتا ہے ہمیشہ یقیناً اسلام کا ترجمہ ہمیشہ کیا کرتے ہیں ہم یقیناً رؤوف میں یہاں پہ لکھ دیتا ہوں رؤوف کہتے ہیں نرم دل یا شفقت فرمانے والے کو یا شفقت فرمانے والے کو ٹھیک ہے اور رحیم کا ترجمہ تو آپ کو پتہ ہے کہ رحم کرنے والا ٹھیک ہے اب یہ لفظی ترجمہ پہلے سمجھیں پھر میں آپ کو بامحاورہ سمجھاتا ہوں ان اللہ بے شک اللہ تعالی ان اللہ بے شک اللہ تعالی بالناس لوگوں پر لرؤوف یقیناً شفقت فرمانے والا ٹھیک ہے شفقت فرمانے والا ہے اور رحیم رحم کرنے والا ہے بے شک اللہ لوگوں پر یقیناً شفقت اور رحم فرمانے والا ہے ٹھیک ہے اگر ہم اس کا بامحاورہ ترجمہ لکھیں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں یہ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے بے شک اللہ لوگوں پر شفقت اور رحم فرمانے والا ہے بے شک اللہ لوگوں پر شفقت اور رحم فرمانے والا ہے بچوں یہ تھی ہماری سورۃ الحج کی آیت نمبر 65 جس کا ترجمہ ہم نے آپ کے ساتھ لفظی بامحاورہ ایک ایک لفظ کا آپ کے ساتھ شیئر کیا امید ہے کہ آپ کو اس آیت مبارکہ کی سمجھ آ گئی ہوگی اگر نہیں تو آپ ویڈیو کو بار بار دیکھیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو ہمیں صحیح معنوں میں قرآن پڑھنے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم اللہ نے فرمایا الم تر ان اللہ سخر لکم ما فی الارض والفلک تجری فی البحر بامری کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ بے شک اللہ نے تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے جو کچھ زمین میں ہے والفلک تجری فی البحر بامری اور کشتیاں اللہ کے حکم سے سمندر میں چلتی ہیں وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ إِلَّا بِإِذْنِهِ
اور اللہ نے آسمان کو زمین پر گرنے سے روکا ہوا ہے مگر اس کے حکم سے۔ ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم، بے شک اللہ لوگوں پر یقیناً شفقت فرمانے والا، رحم فرمانے والا ہے۔ آمین۔